तफसीर कुरान पर मबनी प्रोग्राम कौल अल्लाह मीर अदील आरिफ की जानिब से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम काल अल्लाह में आज हम इंशाअल्लाह सूरह रात का तीसरा रुकू तर्जुमे और तफसीर के साथ पढ़ेंगे। सबसे पहले तीसरे रुकू का लफ्जी तर्जुमा होगा और उसके बाद इसकी तशरीह और तफसीर होगी। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अफ़मन यअलमु, क्या वो शख्स जो जानता है, अन्नमा उन्ज़िलैका, कि वो जो नाजिल किया गया तेरी तरफ, मिन रब्बिका, तेरे रब की तरफ से, अलहक़ वो जानता है, यकीन रखता है कि हक है, कमन उस शख्स की तरह हो सकता है, हुआ आमा जो अंधा हो, इन्नमा तदक्कर उलुल अलबाब, बेशक नसीहत हासिल करते हैं अकल वाले ही। अल्लदीना, अकल वाले वो लोग हैं, यूफून बिअहदिल्लाह, जो पूरा करते हैं अल्लाह के साथ किए हुए अहद को, वला यनक़ुदून अलमीसाका, और नहीं तोड़ते हैं अहद वादे को, वल्लदीन यसलूना, और अक़ल वाले वो लोग हैं जो जोड़ते हैं मा उनके साथ, अमर अल्लाह भी अन यूसला, जिसके साथ अल्लाह ने जोड़ का हुक्म दिया है, वयख्शौन रब्बहुम, और अपने रब से डरते हैं, वयखाफून सू अल हिसाब, और बुरे हिसाब से उनको खौफ है, वल्लदीन सबरु, और अक़ल वाले वो लोग हैं जो सब्र करते हैं, इब्तिगा वजह रब्बिहिम, अपने रब की रजामंदी को तलाश करते हुए, वाकामु सलाता, और नमाज कायम की उन्होंने, वानफकू, और ख़र्च किया, मिम्मा उसमें से, रज़क़नाहुम, जो हमने उन्हें रिज़क दिया उसमें से वो खर्च करते हैं, सिर्रन, पोशीदा, व अलानियतन, और अलल एलान, व यदरऊना, और अक़ल वाले वो लोग हैं जो दूर करते हैं, दफ़ा करते हैं, बिलहसनती, अच्छाई के साथ, असैयता, बुराई को, उलाइका, इन्हीं सिफात वाले लोग, लहुम, जिनके लिए उकबतदार आखरत का घर है, जन्नतु अदनिन, हमेशा रहने वाले बागात हैं, यदखुलूनहा, जिसमें ये दाखिल होंगे, वमन सलह मिन आबाहिम, और वो भी दाखिल होंगे जो सलाहियत रखे इनके आबा व अजदाद में से, वाजवाजहिम, और इनकी बीवियों में से, वज़ुर्रियातहिम, और इनकी औलाद में से, वलमलाइकतु यदखुलून अलैहिम, और फरिश्ते दाखिल होंगे इनके ऊपर, मिन कुल्लि बाबिन, हर दरवाज़े से, सलामुन अलैकुम, ये कहते हुए कि सलामती हो तुम पर, बिमा सबरतुम, बसबब इसके कि तुमने सब्र किया, फ़नेम उकबतदार, क्या ही अच्छा घर मिला पिछला, वल्लदीन यनक़ुज़ून अहदल्लाह, और वो लोग जो तोड़ देते हैं अल्लाह के साथ किए हुए अहद को, मिन बाद मीथाक़िही, उसको मजबूत करने के बाद, वयक़्तऊन मा अमरल्लाह, और काटते हैं उनके साथ ताल्लुकात को कि अल्लाह ने हुक्म दिया, बिही अय्यू सला, जिनके साथ जोड़ने का, वयुफ़सिदून फिल अर्ज़, और ज़मीन में फसाद करते हैं, उलाइक लहुमुल लानतु, इन सिफात वाले लोगों के ऊपर लानत हो, वलहुम सुद्दार, और उनके लिए बुरा घर है, अल्लाहु यबसुतु रिज़्क लिमन यशा, अल्लाह कुशादा फरमाते हैं रिज़क जिसके लिए चाहते हैं, वह यक़दिरु, और तंग कर देते हैं रिज़क को, वफ़रिउ बिल हयाति दुनिया, और ये काफिर खुश हैं दुनिया की ज़िंदगी पर, वमल हयातु दुनिया फिल आखिरती, हालांकि दुनिया की ज़िंदगी आखरत के मुकाबले में नहीं है, इल्ला मता, मगर थोड़ा बहुत फ़ायदा। यहाँ पर सूरह रात का तीसरा रुकू और 26 आयतें मुकम्मल हुई। इस तीसरे रुकू के अंदर दो किस्म के सिफात वाले लोगों का आपस में तकाबुल कराया, इन दो किस्म के सिफात वाले लोगों का आपस में मुआज़ना कराया गया है, कंपेयर किया गया है इन दो किस्म के सिफात वाले लोगों का, और फिर इनका अंजाम बतलाया गया है कि जिस की अच्छी सिफात है उनका अंजाम क्या होगा, और जिनकी बुरी सिफात है उनका क्या अंजाम होगा।
तो ये दो किस्म के लोगों में से सबसे पहले ज़िक्र है उन लोगों का कि जो अच्छी सिफात वाले हैं, और अच्छी सिफात में सबसे बुनियादी सिफत यकीन है, ईमान है। अगर ये सिफत नहीं हो तो आमाल की जितनी भी सिफात होती है वो सारी की सारी वो सिफर रहती है। बग़ैर ईमान के जितने भी आमाल सालिहा है उनकी कोई वैल्यू नहीं है, कोई हैसियत नहीं है। आमाल सालिहा की मिसाल यूँ समझ ले जैसे आप सिफर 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 की लाइन लगा दें पूरी, और ईमान की मिसाल यूँ समझ ले जैसे जैसे आगे आप उसके एक लगा दें। तो अगर इस सिफर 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 के आगे एक लगा रहेगा तो इस सिफर की वैल्यू बन जाएगी और इसकी कीमत जो है वो आ जाएगी। लेकिन अगर ये सिफर सिफर हो और आगे कोई भी अदद ना हो, कोई भी एक दो कुछ भी ना हो, तो फिर ये सिफर इसकी कोई वैल्यू नहीं होगी और ये सिफर सिफर ही रहेंगे। तो इसलिए सबसे पहले यकीन ईमान है कि कामयाब लोगों में सबसे बुनियादी सिफत यकीन की है। अफ़हमई आलम हो, क्या वो शख़्स जो या जानता है यानी यकीन रखता है, अन्नमा उन्ज़िल इलैका मिन रब्बिकल हक, कि जो भी तेरी तरफ नाजिल किया गया तेरी तरफ की तरफ से वो हक है, वो सच है, ये ईमान मुजमल है। हम जैसे पढ़ते ईमान मुजमल, आमनतु बिल्लाही कमा हुआ बिसिफातिही व कबिलतु जमी अहकामिही, कि मैंने अल्लाह तबारक व तआला के तमाम अहकामात को कबूल किया, मैंने अल्लाह पर ईमान लाया, उसकी सिफात पर ईमान लाया, उसके तमाम अहकामात को मैंने तस्लीम कर लिया। तो यहाँ पर ये ईमान मुजमल ही की ताबीर है कि वो शख़्स जो आपकी तरफ नाजिल की गई हुई हर वही के हर हर जुज को हर पहलू को हक समझता है, यानी मोमिन है, यकीन रखता है वही के हक होने पर। कमन हुआ आमा, क्या ये शख़्स यकीन वाला मोमिन उस शख्स की तरह हो सकता है जो अंधा है, जो हक देखने से अंधा है, जो काफिर है गैर मुस्लिम है, ये दोनों बराबर हो सकते हैं? कथन नहीं, ये कभी भी दोनों बराबर नहीं हो सकते हैं। मोमिन और काफिर कभी भी बराबर नहीं हो सकते, देखने वाला और अंधा कभी भी बराबर नहीं हो सकता है। अंधे के सामने आप हीरे रखो पत्थर रखो, बराबर है उसके नज़दीक हीरे और पत्थर की वैल्यू, और देखने वाले के सामने आप हीरे रखो पत्थर रखो, वो बता देगा ये पत्थर है और ये हीरे हैं, और वो दोनों के दरमियान और उसकी कीमत और उसकी वैल्यू जो है वो मुतय्यन करेगा। तो काफिर जितना भी अक्लमंद हो, जितना भी बड़ा साइंसदान हो, जितने भी तरक्की याफ्ता मुल्क के अंदर रहने वाला हो, और जितने भी दुनिया के अंदर उसको इज़्ज़त माब और जितना भी दुनिया के अंदर उसको दौलतमंद मालदार वगैरह कहा जाए, वो अंधा है, वो नामुराद है, और एक कमज़ोर से कमज़ोर ईमान वाला, और एक ऐसे ईमान वाला शख़्स के जो ईमान वाला गरीब है और अपाहज है, मुफलिस है, बेचारे के पास कुछ भी नहीं है, वो इस किस्म के साइंसदान काफिर साइंसदानों से करोड़ों अरबों लाखों दर्जे बेहतर और आला है, बराबर हो ही नहीं सकते। अफ़हमई आलमु अन्नमा उन्ज़िलेलीका मिन रब्बिकल हक, तो पहली सिफत यकीन कि नबी पर जो भी उतरा है ख्वा वो वही मतलू की सूरत में है कुरान, या वही गैर मतलू की सूरत में है यानी हदीस, वो सब के मुतालिक यकीन रखता है कि कुरान भी हक है और हदीस भी हक है। अन्नमा उन्ज़िल इलैका, अन्नमा उन्ज़िल इलैका, कि जो भी नाजिल किया गया आपकी तरफ, और जैसे रसूल पर किताब नाजिल होती है ऐसे रसूलों पर हदीस की सूरत में सुन्नत की सूरत में वही गैर मतलू भी नाजिल होती है। तो अगर कोई शख्स वही गैर मतलू का इनकार करता है और उसका इनकार करता है और उसको नहीं मानता तो ऐसा शख्स फिर मोमिन नहीं है। तो वो शख्स जो कि यकीन रखता है कि जो कुछ भी आपकी तरफ नाजिल किया गया है वो हक और सच है, वो उस शख्स की तरह हो सकता है कि जो इसको ना हक समझता है और इसके हक समझने से अंधा है, काफिर है? तो सबसे पहली सिफत ईमान, मोमिन होना। इन्नमा यतज़क्करु उलुल अलबाब, हाँ नसीहत तो अकल वाले ही हासिल करते हैं, समझदारी हासिल करते हैं। उलुल अलबाब, अलबाब जमाए लुब की, लुब कहते हैं मगज़ को, अकल को, अकल वाले ही नसीहत हासिल करते हैं।
अब अकल वाले तो कौन हैं? जिन्होंने जहाज़ बनाए अकल वाले हैं, जिन्होंने ड्रोन बनाए अकल वाले हैं, एडिसन जिसने जो बल्ब बनाया ये अकल वाले हैं, या जो है आइंस्टाइन ये बड़ी अकल वाला आदमी हैं, या इस किस्म के और जो गैर मुस्लिम साइंसदान हैं कुफार हैं ये जी अकल लोग हैं? नहीं नहीं, ये जी अकल लोग नहीं हैं, ये तो हैवानात की एक तरक्की याफ्ता शिकल और सूरत है, और ख़ुद ये मानते हैं कि बंदरों की तरक्की याफ्ता शिकल और सूरत है। इंसान को इंसान बनाने वाली चीज़ वो ईमान है और आमाल सालेहा है। तो अगर ईमान हो और उसके साथ आमाल सालेहा भी हो तब ये शख़्स अकल वाला कहलाएगा, और अगर ईमान है और आमाल सालेहा उसके साथ नहीं जुड़े हैं तब ये शख़्स जो है बावला कहलाएगा, है आँखों वाला देख रहा है लेकिन अकलमंद नहीं। अगर अकलमंद होता तो ईमान के साथ फिर आमाल सालेहा को भी जोड़ देता। तो याद रखें, अकल वालों की तारीफ़, अकल वाले वो नहीं हैं जो जहाज़ वग़ैरह बना लें, अकल वाले वो हैं जो अच्छी सिफात के साथ आरास्ता हो। वो कौन सी सिफात है? सबसे पहली सिफत अल्लज़ीन यूफून बिअहदिल्लाह, ईमान लाने के बाद अकल वालों की सबसे पहली सिफत ये है कि जो अल्लाह के साथ किए हुए वादे को पूरा करते हैं, ईफाए अहद उनके अंदर हो, अल्लाह के साथ उन्होंने वादा किया, कलमा पढ़ लिया ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, ए अल्लाह तेरी ही इबादत करूँगा, तेरे सिवा किसी की इबादत नहीं करूँगा, और ज़िंदगी आपके भेजे हुए रसूल मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए तरीके पर गुजारूँगा, ये अल्लाह के साथ कलमे के अंदर उसने वादा किया और इस वादे को उसने ईफा किया, पूरा किया। वला यनकुज़ून मीसाक, दूसरी सिफत अकल वालों की यह है कि नहीं तोड़ते हैं इकरार को, मीसाक अहद को, वादे को। जब पीछे अहद से मुराद अल्लाह के साथ किए हुआ अहद हो गया तो अब यहाँ मीसाक से मुराद जो है फिर मीसाक वो ले लें जो बनी आदम के दरमियान हो, इंसानों के साथ जो ये लोग वादे कर लेते हैं, मामलात करते हैं ख़रीदो फरोख्त के, निकाह के और बे और शरा के और वादे कर लेते हैं, और इसी तरीके से मुल्की सतह पर सियासी सतह पर मुआहदात करते हैं, दीगर ममालिक के साथ जमातों के साथ मुआहदात वगैरह करते हैं, तो उन मुआहदात को फिर ये इंसानों के साथ किए हुए मुआहदात को भी नहीं तोड़ते, अल्लाह के साथ किए हुए अहद को भी पूरा करते हैं पहली सिफत, और इंसानों के साथ किए हुए वादों को भी ये निभाते हैं, नक़्ज़ अहद नहीं करते हैं, वादे नहीं तोड़ते हैं और अहद नहीं तोड़ते हैं, ये बदअहद लोग नहीं हैं। दो सिफतें हो गई। तीसरी सिफत वल्लदीन यसिलूना मा अमर अल्लाह भी अयूसरा, जिनके साथ अल्लाह ने जोड़ का हुक्म दिया है उसके साथ ये लोग जोड़ते हैं, यानी जिन रिश्तेदारों के साथ खासकर कराबत वालों के साथ अल्लाह ने खसूसी हुक्म दिया है कि रिश्तेदार जो है उनके साथ रिश्तेदारी निभाना एक मोमिन पर इसी तरह फ़र्ज है जैसे उसके ऊपर नमाज फ़र्ज है, जैसे उसके ऊपर रोज़ा फ़र्ज है, जैसे उसके ऊपर हज और ज़कात फ़र्ज है, और रिश्तेदारी तोड़ना ऐसा ही जुर्म है, गुनाह है, हराम है, जैसे जिना हराम है, जैसे चोरी हराम है। रिश्तेदारों के साथ, भाई के साथ, वालिद के साथ, वालदा के साथ, बहनों के साथ, चाचा के साथ, मामों के साथ, खालाओं पुपियों के साथ हुस्न सलूक रखना और उनके साथ जोड़ करके रखना ये कुल मोमिनीन मोमिनात के ऊपर फ़र्ज और लाजिम है। रिश्तेदारी अल्लाह की एक बड़ी मखलूक है। अल्लाह तबारक व तआला ने रिश्तेदारी को मुखातब करके फरमाया कि ए रहम, मैंने आपको पैदा किया और वह शख़्तु लहा इस्मा मिन इस्मी, और तेरे लिए नाम अपने नामों में से मुश्तक करके रखा है, रहमान से लेकर तेरा नाम हमने रहम रखा। रिश्तेदारी को अरबी के अंदर अरहाम रहम कहा जाता है। तो अल्लाह ताला ने रिश्तेदारी को पैदा किया और फिर उसका ख़ास नाम अल्लाह ने रखा अपने नाम से अखस करके, और इस रिश्तेदारी का वजीफ़ा क्या है? ये अर्श के साथ चिमटी हुई है और हमेशा यही दुआ करती है
من وصلنی وصلہ اللہ ومن قطعنی قطعہ اللہ. اے اللہ, جو مجھ کو جوڑتا ہے تو اس کو جوڑ, اور جو مجھ کو کاٹتا ہے تو بھی اس کو کاٹ دے. اب اس کی کاٹ, جب رشتہ داری کاٹتا ہے بدعا لگتی ہے رشتہ داری کی, اور اس بدعا کا اثر یہ ہوتا ہے کہ اس شخص کی دعائیں قبول نہیں ہوتی, اس شخص کی عبادت سر سے اوپر نہیں اٹھتی ہے, اس کے اوپر اللہ کی لانتیں برستی ہے. بہت بڑا جرم ہے, یہ ایک مستقل موضوع ہے. لوگ کہتے ہیں بھائی ہم نے بھائی کے ساتھ جو ہے وہ اچھا برتاؤ, اس لیے وہ ہمارے ساتھ اچھا برتاؤ نہیں کر رہا, تو اس ہمارے وہ غم خوشی میں وہ نہیں آتا, ہم بھی اس کی غم خوشی میں نہیں جائیں گے, اور اس نے ہمارے ساتھ ایسا نہیں کیا تو ہم بھی اس کے ساتھ ایسا. یہ تو بھائی, یہ تو دکانداری ہو گئی, یہ تو رشتہ داری نبھانا نہیں ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بخاری شریف کے اندر حدیث, لیس الواقف واصل بالمکافی. یہ شخص جو بدلے کے اندر رشتہ داری نبھاتا ہے یہ صلہ رحمی کرنے والا نہیں ہے. ولیکن الواصل اذا قطعت رحمہ وصلہ, صلہ رحمی نبھانے والا شخص وہ ہے کہ جب رشتہ داری کاٹی جاتی اس سے اور اس کے رشتہ دار اس کے ساتھ اچھا بیہیو نہیں کرتے ہیں, اچھا سلوک نہیں کرتے ہیں, تو یہ اس کے جواب اور رد عمل میں ان کے ساتھ برا سلوک نہیں کرتا بلکہ ان کے ساتھ اچھا سلوک کرتا. یہ ہے رشتہ داری نبھانا. تو یہ رشتہ داری نبھانا یاد رکھیں فرض ہے, فرض, اور اس کو توڑنا حرام ہے. آپ کا بھائی, چاچا, والدین اور جو بھی عزیز و اقارب ہے, اگر ان کا رویہ آپ کے ساتھ اچھا نہیں ہے آپ ان کے ساتھ اچھا برتاؤ کریں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک شخص آیا, عرض کیا رسول اللہ میں اپنے بھائی کے ساتھ اچھا برتاؤ رکھتا ہوں لیکن وہ میرے ساتھ اچھا برتاؤ نہیں رکھتا ہے. تو آپ علیہ السلام فرمائے آپ اچھا برتاؤ رکھیں, اس کے سر کے اوپر خاک ہو, وہ نہیں کرتا نہ کرے لیکن آپ تو اچھا برتاؤ رکھیں, آپ سے جتنا اچھا خیر ہو سکتا ہے وہ اپنے رشتہ دار کو پہنچے. تو ایک تو یہ ہے کہ اللہ کے ساتھ کیے ہوئے عہد کو پورا کریں, دوسرا انسانوں کے ساتھ کیے ہوئے معاہدات کی پاسداری کریں, تیسرا خاص کر رشتہ داروں کے ساتھ حسن سلوک کے ساتھ پیش آئے. یہ تین جو ہے صفات اس کے اندر. وَيَخْشَوْنَ رَبَّهُمْ, اور اخلاقی طور پر کیسے ہو, فرمایا اپنے رب سے ڈرتا ہو. وَيَخَافُونَ سُوءَ الْحِسَابِ, اور برے حساب سے خوف زدہ ہو, اسے ڈرتا ہو, آخرت کی پکڑ سے ڈرتا ہو. اس لیے کہ آخرت کا عقیدہ اور آخرت کی گرفت کا عقیدہ اور رب کی پوچھ کا عقیدہ یہ ایسا عقیدہ ہے کہ جو انسان کے اعمال اور ایمان کو سنوارنے والا اور بنانے والا ہے. یہ کیمرہ اگر کسی نے اپنے اندر فٹ کر دیا اور کسی نے اپنے اندر آخرت کی فکر کو اور آخرت کے محاسبہ کو اتنا اجاگر کر دیا, تو پھر اس کے اوپر یہ جو کیمرے ہیں ان کے لگانے کی کوئی ضرورت نہیں ہوگی. پھر ان کے اوپر جو ہے کسی فوج کو مسلط کرنے کی, کسی رینجرز کو, کسی پولیس کو مسلط کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہوگی. اس کے اندر کا ایمان, اس کے اندر کا یہ عقیدہ اور اندر کا یہ کیمرہ خود اس کو اچھائی پر ابھارے گا اور خود اس کو برائی سے روکے گا. تو یہ آخرت کا عقیدہ ایسا عقیدہ ہے, اللہ سے ڈرتا ہے, آخرت کے برے حساب سے وہ ڈرتا ہے. یہ عقیدہ اخلاقی طور پر اس کے اندر موجود ہے اور یہی اس کے تمام اعمال کے اندر نکھار پیدا کرتا ہے. تو یہ چار صفات ہو گئی, ایفا عہد اور عہد انسانوں کے ساتھ کیے ہوئے معاہدات کو پورا کرنا, رشتہ داری نبھانا, اور اللہ کا ڈر اور آخرت کا خوف اس کے دل کے اندر ہو. والذین صبروا, اب پانچویں صفت ذکر کی جا رہی ہے کہ عقل والے وہ لوگ ہیں جو صبر کرتے ہیں. اگر ان دین کے معاملات پر چلتے ہوئے اللہ کے ساتھ کیے ہوئے عہد کو پورا کرتے ہوئے کوئی تکلیف آتی ہے, پریشانی آتی ہے, صبر کرتے ہیں. ایسے نہیں ہیں کہ میٹھا میٹھا ہپ ہپ, کڑوا کڑوا تھو تھو, ایسا نہیں. بلکہ اب وہ ایک معاملہ کر رہا ہے اور معاشرے اس کے خلاف چل رہا ہے, اب اللہ کا حکم ایک ہے اور معاشرہ اس کے خلاف چل رہا ہے, اور وہ اللہ کے حکم کو پورا کرتا ہے جس کے نتیجے میں
معاشرہ اس کی مخالفت کرتا ہے لیکن یہ اللہ کے حکم پر ثابت قدم ہے، جمع ہے، اور جو اس کو پریشانی تکلیفیں پیش آ رہی ہیں اس کا مقابلہ کر رہا ہے، یہ صبر ہے. رشتہ داری نبھا رہا ہے، رشتہ دار برا برتاؤ کر رہا ہے، صبر کر رہا ہے، انسانوں کے ساتھ معاہدے کیے ہوئے ہیں ان معاہدوں کو پورا کر رہا ہے، اگرچہ اس کا نقصان ہو رہا ہے لیکن نقض عہد نہیں کرتا ہے، صبر کر رہا ہے. تو والذین صبروا، وہ لوگ جو حالات آ جاتے ہیں، تکلیفیں پریشانی آ جاتی ہے سابقہ احکامات کو پورا کرنے میں، ان احکامات کے پورا کرنے میں جو تکلیفیں پریشانی آتی ہے اس پر صبر کرتے ہیں، ابتغاء وجہ ربہم. اور یہ صبر جو کرتے ہیں اس میں ان کی نیت اخلاص نیت ہوتی ہے، خالص اللہ کی رضا کو حاصل کرنے کے لیے اس کی تلاش اور اس کی جستجو میں یہ لوگ صبر کرتے ہیں. ایسے صبر نہیں ہے کہ بھائی مد مقابل جو ہے وہ بڑا طاقتور ہے، قوی ہے، اب صبر ہی کرنا، کچھ کر ہی نہیں سکتے ہیں. مخالف جو ہے وہ حکومت ہے، اب کچھ کر ہی نہیں سکتے ہیں. مخالف فوج ہے، اب کچھ کر ہی نہیں سکتے ہیں، اس لیے صبر کر کے بیٹھ گئے. نہیں نہیں، اے صبر نہیں، آپ کچھ کر سکتے ہو اور بہت کچھ کر سکتے ہو، لیکن اس کے باوجود آپ اللہ کی رضا مندی کو حاصل کرنے کے لیے آپ ان احکامات کے پورا کرنے میں جو تکلیفیں آ رہی ہیں اللہ کی رضا کے لیے آپ ان تکلیفوں کو برداشت کر رہے ہو، صبر کر کے بیٹھے ہوئے آپ کہتے ہو کہ اللہ مالک ہے، میں اللہ کے حکموں کو پورا کر رہا ہوں، تکلیفیں آ رہی ہیں اللہ مالک ہے، میرا بچہ بیمار ہے، جو اسباب جائز ہیں میں اس کو پورا کر رہا ہوں. لوگ کہہ رہے ہیں کہ فلاں مزار پہ لے جاؤ اور وہاں کا طواف کرو آپ کا بچہ صحیح ہو جائے گا. نہیں، میں کہتا ہوں نہیں، مر جائے، موت آ جائے گی زیادہ زیادہ اور کیا ہے، لیکن ایمان تو بچ جائے گا. کوئی مجھے کہتا ہے فلاں عامل کے پاس لے جاؤ، جادوگر کے پاس، ساحر کے پاس لے جاؤ اور وہ اس کے اوپر کالا جادو کر دے گا اور اس کا سارا جو ہے وہ ختم، لیکن ایمان چلا جائے گا. تو یہ صبر کرتے ہیں، اللہ کے حکموں کو پورا کرنے میں صبر کرتے ہیں، اور ان کا مقصد اخلاص ان کے اندر ہے، ابتغاء وجہ ربہم، صرف اور صرف اللہ کی رضا مندی، اپنے رب کی رضا مندی حاصل کرنے کے لیے یہ لوگ صبر کرتے ہیں. واقام الصلاۃ، اور قائم رکھتے ہیں نماز کو. نماز ایمان کی عملی شکل ہے. اگر کسی کو کہنا ہو کہ بھائی نماز ہمیں جو ہے شکل صورت میں دکھا دو کہ نماز کیسی ہوتی ہے، تو جو ایمان کیسے ہوتا ہے، سوری، ایمان کی عملی شکل ہمیں دکھا دو، صورت دکھا دو، تو نماز ایمان کی عملی شکل ہے. اسی لیے ایمان اور صلاۃ دونوں لازم ملزوم. واقام الصلاۃ، اور ان کی اچھی صفات میں چھٹی صفت، بلکہ یوں کہو کہ ساتویں صفت. پہلی صفت اللہ کے ساتھ کی ہوئی عہد کو پورا کرتے ہیں، دوسری انسانوں کے ساتھ کی ہوئی معاہدات نہیں توڑتے ہیں، تیسری صلح رحمی کرتے ہیں، چوتھی آخرت کا ڈر، اللہ کا ڈر ان کے دلوں میں ہے، پانچویں تکلیفیں آنے پر صبر کرتے ہیں، اور چھٹی اخلاص ان کے اندر موجود ہے، اور ساتویں صفت نماز قائم کرتے ہیں اس کے تمام شرائط ارکان سمیت. وَأَنفَقُوا مِمَّا رَزَقْنَاهُمْ، اور خرچ کرتے ہیں اس میں سے جو ہم نے ان کو دیا، سرًا، موقع کی مناسبت سے، بعض مرتبہ چھپ کر خرچ کرتے ہیں، وعلانیتاً، اور بعض مرتبہ علی الاعلان خرچ کرتے ہیں. تو انفاق فی سبیل اللہ، یہ ان کی آٹھویں صفت ہے. نویں صفت وَيَدْرَؤُونَ بِالْحَسَنَاتِ السَّيِّئَة، اور دور کرتے ہیں اچھائی کے ساتھ برائی کو. اچھائی کے ساتھ برائی کو دور کرنے کا ایک مطلب تو یہ ہے، جیسے ایک حدیث میں آتا ہے، حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ابو ذر، اگر کوئی غلطی ہو جائے آپ سے، تو اس غلطی کے بعد پھر آپ نیک کام کر لیا کرو. کوئی بھی انسان ہے، خطا ہو جائے تو اس خطا کے بعد پھر آپ نیک کام کر لو، تو یہ نیک کام جو ہے آپ کی اس غلطی کو مٹا دے گی. تو یہاں پر یدرعون بالحسنات السیئہ کا ایک معنی یہ ہے کہ یہ لوگ جو غلط کام ان سے ہو جاتا ہے، انسان ہے، تو ان غلطیوں کو پھر یہ اچھائی کے ساتھ مٹا دیتے ہیں، اور اپنے نام اعمال کے اندر غلطیوں کو باقی رہنے نہیں دیتے ہیں، گناہوں کو باقی رہنے نہیں دیتے ہیں، اچھائی کے ساتھ، توبہ کے ساتھ، استغفار کے ساتھ، تسبیحات کے ساتھ،
نماز کے ساتھ، ذکر اذکار کے ساتھ، حقوق کی ادائیگی کے ساتھ، یہ اپنے نام اعمال سے برائیوں کو بالکل مٹا دیتے ہیں اور اچھائیاں ان کے نام اعمال میں ہوتی ہیں اور برائیاں سب ختم ہو جاتی ہیں۔ تو ایک تو یہ ہے کہ برائی کو اچھائی کے ساتھ مٹانا، یعنی اگر کوئی گناہ ہو جائے تو اس کے پیچھے فوراً نیک کام کرنا تاکہ وہ برائی کے اثرات ختم ہو جائیں۔ دوسرا معنی یدرؤون بالحسنات السیئہ، یعنی برے رویے کا رد عمل یہ برا نہیں کرتے ہیں جیسے اوپر ہم پڑھ چکے، بلکہ برے عمل کا رد عمل یہ اچھائی کے ساتھ کرتے ہیں۔ جیسے اللہ نے سورہ حمیم سجدہ میں اخلاق فاضلہ کی تعلیم دیتے ہوئے فرمایا ادفع باللتی ہی احسن السیئہ، جو آپ جو ہے برائی کو دفع کریں اچھائی کے ساتھ، جو برائی ہے اس کو آپ برائی کے ساتھ دفع نہ کریں بلکہ برائی کو آپ جو ہے وہ اچھائی کے ساتھ دفع کریں، تب آپ کے معاشرے کے اندر نکھار پیدا ہوگا۔ غلاظت کو آپ پیشاب سے دو گے تو جگہ پاک نہیں ہوگی بلکہ ایک گندگی کی جگہ دوسری گندگی لے لے گی۔ ہاں اپنی جگہ پاک کرنی ہے تو غلاظت پاک ہوگی پاک چیز سے، پانی سے پاک ہوگی۔ اسی طریقے سے برائی اگر آپ کے معاشرے کے اندر ہے اور آپ یہ چاہتے ہو کہ آپ کے معاشرے کے اندر برائی ختم ہو جائے، تو پھر برائی کو ختم کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ اگر کوئی برا برتاؤ کرے تو آپ اس کے ساتھ حسن سلوک سے پیش آؤ، اچھائی کے ساتھ پیش آؤ۔ یہ معنی بھی ہے اس کا دوسرا معنی۔ پہلا معنی گناہ کے بعد اچھائی کر لو، دوسرا معنی کہ کوئی برا سلوک کرے تو آپ اس کے ساتھ حسن سلوک کرو، تیسرا معنی اپنے معاشرے کے اندر پھیلی ہوئی برائیوں کو ختم کرنے کا ایک طریقہ یہ بھی ہے کہ آپ اچھائی کو رواج دو۔ بعض مرتبہ یوں ہوتا ہے کہ برائی کی اوپر رد جب کیا جا رہا ہوتا ہے، بھائی لوگ نماز نہیں پڑھ رہے ہیں، اور لوگ نماز نہیں پڑھ رہے ہیں، اور لوگ روزے نہیں رکھ رہے ہیں، لوگ احکامات شریعہ پر عمل نہیں کر رہے ہیں، لوگ شرکیات میں جا رہے ہیں، لوگ یہ، وہ جو منفی پہلو ہوتا ہے وہ نقصان دہ ہو جاتا ہے۔ تو اچھا پہلو آپ معاشرے کے اندر اس کو پروموٹ کرو، اس کو ترویج دو، اس کی اشاعت کرو، آپ نماز کی اشاعت کرو، آپ روزے کے فضائل اور اس کے مناقب، روزے داروں کی اچھائیوں کی اشاعت کرو، آپ ایمان کی اور توحید کی خوبیوں کی اشاعت کرو، آپ شرک کا رد نہ کرو، آپ جو ہے بے نمازی کی تردید نہ کرو، آپ اپنے معاشرے کے اندر ہاں اچھائی کی جو ہے بات آپ شروع کر دو۔ تو ایک اچھائی کی بات جب آپ کے معاشرے کے اندر شروع ہو جائے گی تو انشاءاللہ وہ اچھائی کی بات ایسے ہوگی کہ وہ برائی کا معاشرہ خود بخود ختم ہو جائے گا۔ تو یہ ایک معنی یہ بھی ہے کہ معاشرے کی برائی اگر آپ نے مٹھانی ہے تو اس کی مٹانے کا ایک طریقہ یہ ہے کہ آپ اس اچھائی کو جو ہے ترویج دو، اچھائی کو عام کرو، اچھائی کے عام کرنے سے برائی خود بخود سمٹ جائے گی اور مٹ جائے گی۔ تو یہ ہو گئی نو صفات، اولئک لہم عقبی الدار، ان نو صفات والے حضرات کے لیے، ان نو صفات کے ساتھ متصف لوگوں کے لیے عقبی الدار آخرت کا گھر ہے، عاقبت کا گھر ہے۔ یہ نو صفات یہ ہو گئی، اور ساتھ میں یہ نو زیرو ہو گئے، اور ساتھ میں ایک لگا دو ایمان کا، تو یہ ہو جائے گی دس۔ ایمان کو ملا کر یہ دس صفات، ایسی دس صفات ہیں کہ جس شخص کے اندر یہ دس صفات موجود ہو تو اس کے لیے آخرت کا گھر ہے۔ جنات و عدن، عدن کے ایک معنی تو عاقبت کے ہیں، ہمیشہ رہنے کے، اور ہمیشہ رہنا یہ عدن کے لغوی معنی، اور ایک نام ہے جنت، جنت عدن ایک مشہور جنت ہے، اس کا نام بھی ہے جنت عدن، اور یہ جنت عدن کے فضائل و مناقب حدیث کے اندر بہت آئے ہیں کہ یہ خاص ایک جنت ہے اور اللہ تبارک و تعالی نے اس کو خاص لوگوں کے لیے بنایا ہے، تو اس کا ایک علم ہے۔ لیکن عام طور پر مفسرین یہاں پر عدن سے اس کے دوسرے معنی مراد لیتے ہیں، دائمی اور ہمیشہ کے۔ تو ان کے لیے باغات ہیں، ہمیشہ کے باغات، یدخلونہا، جس میں یہ لوگ داخل ہو گئے۔ وَمَنْ صَلْحَ مِنْ آبَائِمْ وَأَزْوَاجِمْ وَذُرِّيَّاتِهِمْ،
اور ان کے آبا و اجداد میں سے اور ان کی بیویوں میں سے اور ان کی اولاد میں سے جو نیک ہوگے وہ بھی ان کے ساتھ جنت کے اندر داخل ہوگے۔ تو اصل چیز ایمان اور اعمال صالحہ ہے، اس لیے فرمایا من صالحہ، جو صلاحیت رکھے۔ سورہ مومن کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے فرشتوں کی دعا، حاملین عرش فرشتوں کی دعا کا بیان فرمایا ہے کہ جو حاملین عرش فرشتے جو ہے وہ دعائیں کرتے ہیں مومنین کے لیے، تو ان دعاؤں میں سے اللہ تبارک و تعالی نے سورہ حامیم سجدہ میں ان کی دعائیں ذکر کی ہیں۔ الذین یحملون العرش ومن حوله یسبحون بحمد ربهم ویستغفرون للذین آمنوا ربنا وسعت کل شیء رحمۃ وعلما فاغفر للذین تابوا واتبعوا سبیلک وقهم عذاب الجحیم ربنا وادخلهم جنات عدن التی وعدتهم ربنا ادخلهم، اے ہمارے رب ان کو داخل فرما جنات عدن، جنت عدن کے اندر، ہمیشہ رہنے والے باغات کے اندر۔ وعدتهم، وہ جنت عدن جس کا تو نے ان سے وعدہ کیا۔ ومن صلح من آبائهم وازواجهم وذریاتهم، اور جو صلاحیت رکھے اور جو نیک ہو ان کے آبا و اجداد میں سے، اولاد میں سے بھی، ان کو بھی داخل کر۔ یہ دعا جو ہے اللہ تعالیٰ نے حاملین عرش کی بنائی، وہ مومنین کے لیے دعا مانگتے ہیں اور یہ دعا ان کو قبول ہوگی اور اللہ تعالیٰ جنت عدن کے اندر ان صفات والے لوگوں کو داخل فرمائے گی۔ تو اس آیت سے پتہ لگا وہ جو وہاں پہ حاملین عرش دعا مانگ رہے تھے وہ ان لوگوں کے حق میں قابل قبول ہوگی جو ان 10 صفات کے ساتھ متصف ہو۔ من صلح من آبائهم، صلاحیت رکھے یعنی ان کے آبا و اجداد مومن ہو، اس لیے کہ بغیر ایمان کے اگر کسی کا والد، بیوی، اولاد وہ مومن نہیں ہے تو پھر اس شخص کا جنت میں جانا اس کافر کو پھر جنت میں لے جانے کا سبب اور باعث نہیں ہوگا۔ ہاں یہ ہے کہ ایک شخص ہے اور وہ اعلیٰ جنتوں کے اندر ہے اور اس کے جو متعلقین ہیں، اس کے آبا، اس کی جو ہے ازواج، اس کی اولاد، انہیں سے جنتوں کے اندر ہے، تو اس نسبت کا یہ فائدہ ہوگا کہ اب وہ نیچے جنت والوں کو اللہ تبارک و تعالی اوپر والی جنت کے اندر ٹھکانہ عطا فرمائے گی، تاکہ یہ سارے فیملی جو ہے ایک ساتھ رہے۔ سورہ طور میں بھی اسی قسم کی آئے تھے، والذین آمنوا واتبعتهم ذریتهم بإيمان الحقنا بهم ذریتهم وما التناهم من عملهم من شيء، تو جو ایمان کے اندر ان کی پیروی کرے گی ان کو ہم ان کے ساتھ لاحق کر دیں گے، ملا دیں گے۔ تو یہاں پر صلاح سے مراد یہی ایمان ہے اور عمل صالح ہے، لیکن یہ درجات میں ان سے کم تھے اور یہ 10 صفات کے اندر کامل تھے، تو یہ اوپر کی جنتوں میں تھے، تو اللہ تبارک و تعالی نے ان کو بھی داخل کر دیا۔ والملائکۃ یدخلون علی من کل باب، اور فرشتے ہر دروازے سے، جنت کے ہر دروازے پہ ان کے سلوٹ دیں گے، سلامی پیش کریں گے اور کہے گے سلام علیکم، سلوٹ ماریں گے، سلام کریں گے، جیسے بڑے افسران کو کیا جاتا ہے، معززین کو کیا جاتا ہے، اور کہے گے بما صبرتم، تم پر سلامتی ہو بسبب اس کے کہ تم نے صبر کیا، فنعم عقبی الدار، کیا ہی اچھا آخرت کا گھر ملا تم لوگوں کو۔ تو یہ 10 صفات اور 10 صفات کے ساتھ متصف لوگ اور ان کا انجام، اور پھر ان کے ساتھ جو ریلیٹیو اور متعلقین تھے ان کا انجام بھی اللہ نے بتلا دیا کہ کیسا بہترین انجام اللہ تعالیٰ نے ان کا کیا اور کیسی اچھا مستقبل ہے ان کا اور کیسا برائٹ فیوچر ہے ان کا، ایک روشن مستقبل ہے ان کا، ایک واضح نعمتوں والا۔ اس کے برعکس جن لوگوں کے اندر یہ صفات ہو جس کا ذکر آگے آ رہا ہے تو یہ ناکام لوگ ہیں، دنیا والے ان کو سروں پر بٹھائیں، آسمانوں پہ چڑھائیں، لیکن یہ لوگ ناکام نامراد ہیں، ان کا فیوچر تاریک در تاریک در تاریک ہے۔ والذین ینقضون عهد اللہ، وہ لوگ جو توڑتے ہیں اللہ کے ساتھ کیے ہوئے عہد کو، من بعد میثاقہ، اس کو مضبوط کرنے کے بعد، اللہ کے ساتھ عہد کیا
एक तो आद सब इंसानों ने किया है अल्लाह के साथ, मुसलमान हो काफिर हो, सब ने अल्लाह के साथ आलम अरवाह के अंदर आद किया। लस्तु बि रब्बिकुम क़ालू भला, आप हमारे रब नहीं। जी हाँ, हम सब ने तस्लीम किया, अल्लाह ने कहा क्या मैं आपका रब नहीं हूँ, सब ने कहा बिल्कुल आप हमारे रब हैं। ये आहद अल्लाह से आलम अरवाह के अंदर सब इंसानों ने किया। फिर दुनिया में आकर इस आहद को बिम्बादी मीसाक ही पुख्ता भी कर दिया। पुख्ता कैसे कर दिया? पुख्ता यूं किया कि उसके क्या नाम है, कलमा पढ़ लिया। कलमा पढ़ने से वो आहद मज़ीद पुख्ता हो गया। ये भी आहद की पुख्तगी की एक शिकल है। आहद को पुख्ता किया कि उसकी तरफ किताबें आ गई, रसूल आ गए, तो ये किए हुए आहद को और ज़्यादा पुख्ता करना हो गया। तो अब इन्होंने अल्लाह के साथ आहद किया, आलम अरवाह के अंदर किया, दुनिया में आकर कलमा भी पढ़ लिया, लेकिन उस आहद को यनकुजूना, तोड़ रहे हैं। उस आहद अल्लाह के साथ किए हुए आहद को तोड़ रहे हैं, कलमे के तकाज़ों को तोड़ रहे हैं। कहते हैं हम मुसलमान हैं लेकिन कलमे के तकाज़ों को तोड़ रहे हैं। कलमे का पहला तकाज़ा इबादत सिर्फ एक अल्लाह की है, लेकिन ये जाता है मज़ारात पे सजदे करता है। हमारे वज़ीर तारीख इंसाफ के वो गए मज़ारात पे सजदे कर रहे हैं, मुस्लिम लीग के बड़े वो मज़ारात पे गए सजदे कर रहे हैं, नज़रें चढ़ा रहे हैं, चादरें चढ़ा रहे हैं, उनसे मन्नतें मांग रहे हैं। पीपल्स पार्टी के सारे शिरकियात और कुफरियात के अंदर मुब्तला, और ये कौम के वो लोग हैं जो मुअज्जज़ शुमार किए जाते हैं, जिन्होंने कलमा पढ़ा ला इलाहा इल्लल्लाह और फिर जाकर उस कलमे को तोड़ दिया, कुफरियात और शिरकियात के अंदर मुब्तला हो गया। और आवाम का तो कहना ही क्या, देखना हो तो चले जाएं उर्स के मौके पर किसी मज़ार पे, आवाम का क्या हाल है। सब मज़हब के नाम पर ये कुफर और शिर्क किया जा रहा है, क्या जन्नती दरवाज़ा और क्या फ़लाँ क्या फ़लाँ। वयख्तऊना मा अमर अल्लाह भी अय्यू सला, और जिसके साथ अल्लाह ने जोड़ का हुक्म दिया उसके साथ काटते हैं। अल्लाह ने रिश्तेदारों के साथ जोड़ने का हुक्म दिया, ये उनके साथ काटते हैं। अल्लाह ने आले ईमान के साथ जोड़ का हुक्म दिया, तो ये लोग काफिरों के साथ तो जोड़ते हैं लेकिन मुसलमानों के साथ तोड़ते हैं। ويفسدون في الارض, ज़मीन में फसाद कर शर फैलाते हैं, बुराई फैलाते हैं, खुद मुशरिक हैं, खुद जो है बेदीन हैं, मुनाफिक हैं, तो शिरकियात फैला रहे हैं, कुफरियात फैला रहे हैं, बिदात और रसूमात फैला रहे हैं, खुद माशरे के अंदर जो है गंदगी फैला रहे हैं। इनके नज़दीक जुर्म अगर कोई है, सबसे बड़ा जुर्म तो मुखालिफ पार्टी का होना, बाकी आप कुफर करो शिर्क करो इनकी पार्टी के हो तो आपको सब मुबाह और जायज़। ये हालात हैं, ज़मीन में फसाद करते हैं। औलाइक लहुमुल लानतु, ये लोग जिनमें तीन सिफात कि अल्लाह के साथ अहद किया, उसको पुख्ता किया कलमा पढ़कर और उसको फिर तोड़ लिया, मुर्तद हो गए या अमलन तोड़ रहा, और रिश्तेदारों के साथ और आले ईमान के साथ जोड़ने के बजाय काट रहे हैं, और ज़मीन में बिदात रसूमात और खराफात और कुफार के अकायद और नज़रियात और उनके मज़हब और उनके कल्चर को तरवीज दे रहे हैं। ऐसे लोगों पर अल्लाह की लानत हो, लाएक लहू लानत हो, ऐसे लोगों पे अल्लाह की फिटकार हो, तो लहू सूददार, इनके लिए बुरा घर है। अल्लाह यबसत और रिज़्क़ा, ये दफ़ा वहम है कि ये लोग जो है जो ये ऐसे अल्लाह के दुश्मन हैं, कलमा पढ़कर फिर उनके तकाज़ों के ख़िलाफ़ शिरकियात करते हैं, ये तो बड़े ऐश इशरत के अंदर रह रहे हैं, बनी गाला के अंदर कोठी है बहुत बड़ी,
और क्या नाम है, रावण के अंदर इनकी कोठियाँ हैं, बड़ी बड़ी कोठियाँ हैं, और वो क्या नाम है, लाड़काना के अंदर इनकी कोठियाँ हैं। और ये जाते हैं क्या जो है, आगे पीछे फौज सारी हमारी पुलिस, जिनको आवाम से पैसे लेके टैक्स लेकर इसलिए इनको तनख्वाहें दी जाती है कि आवाम की जान माल इज्जत आबरू की हिफाजत करें, वो सब इन बदमाशों की हिफाजत के ऊपर मामूर। और ये सारे बदमाश बड़े हशम कदम के साथ जा रहे होते हैं, और उनकी दावतें और उनकी अय्याशियाँ और उनकी शराबखोरियाँ और इनके नाच गानों की महफिलें और उनकी दीगर जो उमूर हैं, तो लोग देखते हैं कि अगर ये अल्लाह की महजूब कौम है तो इन पर इतनी रहमतें और इनायतें क्यों हैं। जैसे अल्लामा इकबाल का भी वो शेर है जो उन्होंने शिकवा जवाब शिकवा के अंदर शिकवे में लिखा था, रहमतें हैं तेरी अग्यार के काशानों पर, बर्फ गिरती है तो बेचारे मुसलमानों पर। तो ये एक इश्काल होता है इनकी हशम कदम देख कर, वो हेलीकॉप्टर में आ रहे हैं जा रहे हैं, और इतने नौकर चाकर इनके आगे पीछे घूम रहे हैं। अल्लाह फरमाते हैं ये सब दुनिया के खेल हैं, ये तो हमने फिरौन को भी दिया था, नमरूद को भी हुकूमत और बादशाही दी थी, और ये हुकूमत है और बादशाहियाँ जो है इनको भी मिलेगी, मुनाफिकीन को, दज्जाल के हामियों को भी, अमरीकियों के पास भी है, यहूदियों के पास भी है। ये अल्लाह के नज़दीक कामयाबी नहीं है, इसमें रिज़क के अंदर कुशादगी ये अल्लाह की रज़ा की अलामत नहीं है, ये तो अल्लाह ने काफ़रों को भी दिया हुआ है, गैर मुस्लिमों को भी दिया हुआ है। तो इन मुनाफिकीन को अगर अल्लाह ने दे दिया तो ये कोई इस बात की दलील नहीं है कि अल्लाह इनसे राज़ी और खुश है। ये हशम ख़दम में इस्लामाबाद में बनी गाला के अंदर बैठे हुए हैं, ये जो है रायमंड के अंदर बैठे हैं, या लाड़काने में बैठे हैं, या जो है कलिफ्टन में बिलावल हाउस के अंदर बैठे हुए हैं, ये सारे मुनाफिकीन मुर्तदीन, इनके ये हशम कदम और ये अल्लाह की रज़ा की अलामतें नहीं हैं। अल्लाह यब्सुतुर रिज़्क़ लिमन यशा, अल्लाह कुशादा करते हैं रिज़्क जिसके लिए चाहते हैं, वह यक़दिरु और तंग करते हैं। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत पढ़े, ज़िंदगी पढ़े, सहाबा की ज़िंदगी पढ़े, रिज़्क़ का क्या मामला रहा उनके साथ। वफ़रिहु बिल हयाति दुनिया, और ये खुश हैं दुनिया की ज़िंदगी पर, हाँ हाँ बड़ा कमाल किया हम लोगों ने। उमल हयात दुनिया फ़िल आख़िरत इल्ला मता, हालांकि दुनिया की ज़िंदगी आखिरत के मुकाबले में नहीं है मगर थोड़ा बहुत फ़ायदा, कुछ थोड़ा बहुत सा फ़ायदा है। वो इनको उठाने दो, इन मुनाफिकीन को, इनके बड़े भी मर गए, इनके बड़े थे भुट्टो था वो मर गया, इनकी अम्मा जान थी वो मुर्दार हो गई, इनकी जो फिर बेटी थी वो मुर्दार हो गई, हाँ इसी तरीके से शरीफ फैमिली के ख़ानदान वो सब उसी डगर पे गए, उनकी बीवियाँ सब मुर्दार हो गए, ख़त्म हो गए। ये जो यहूदी खान है ये भी मुर्दार हो जाएगी, ऐसे बहुत सारे बोतेरे आए थे। तो कुछ भी नहीं है, सब रह जाने वाली चीज़ है दुनिया की ज़िंदगी, सिर्फ बरतने की कुछ जिन का सामान है, और आखरत की ज़िंदगी हकीकी ज़िंदगी है। तो मुनाफिकीन की इस जो है जाहो जलाल और दुनियावी इज़्ज़त और वक़ार को देखकर आले ईमान को मुतासिर नहीं होना चाहिए। तो अल्लाह तबारक व तआला हमारे अंदर वो अच्छी सिफ़ात जो 10 सिफ़ात जिक्र हुई हैं उसको अल्लाह तबारक व तआला हमारे अंदर पैदा फरमाए, उस पर हमें बाकी रखे और उस पर हमें मौत अता फरमाए, और इन मुनाफिकीन के शर से कुल मोमिनीन मोमिनात मुस्लिमीन मुस्लिमात बच्चे औरतों जवान बूढ़ों सब की हिफाजत फरमाए, और उन मुनाफिकीन को अपने शर समेत अल्लाह नेस्त और नाबूद फरमाए। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। तफसीर कुरान पर मबनी प्रोग्राम कौल अल्लाह मीर अदील आरिफ की जानिब से।